सब्सक्राइब करें माय यूट्यूब चैनल सिमरोज राजा जहानाबादी। सालेह अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं। उनकी कौम बड़ी सरकश थी, नाफरमान थी और पत्थरों की पूजा करते थे और पत्थरों के घर बनाते थे उन्हें तराश तराश करके। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनको अल्लाह की तरफ बुलाया तो वो निशानी मांगने लगे, कोई निशानी बताओ कि तुम अल्लाह के रसूल हो। तो उस ज़माने में पत्थरों के लिए उनका बड़ा मसला था कि पत्थरों की इबादत भी है, पत्थरों के घर भी बनाते थे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को एक जगह जमा किया और एक पत्थर को, पहाड़ का एक पत्थर है, उस पत्थर को हुक्म दिया तो अल्लाह ताला ने उस पत्थर के अंदर से एक ऊँटनी पैदा फरमाई, नाक़तुल्लाह, उसको अल्लाह की ऊँटनी। अब मुझे बताओ क्या ये अकल तस्लीम करेगी कि एक ऊँटनी को पैदा होने के लिए उसके भी तो माँ बाप होने चाहिए, वो भी किसी ऊँटनी की पेट से पैदा होगी। लेकिन इतना मुहय्यरुल उक़ूल वाक़या कि पत्थर और ऊँटनी का क्या मेल। हाँ, ये भी बात समझ में आ सकती है कि हाथी के, हथनी के पेट से कोई ऊँटनी पैदा हो गई या किसी जानवर के पेट से कोई दूसरा जानवर पैदा हो गया, कुछ करीब तो समझ में आता है। लेकिन पत्थर के अंदर से ऊँटनी पैदा होना ये समझ में आता है। अल्लाह तबारक व तआला जब अपनी निशानियां दिखाना चाहता है तो इसी तरह की मौजज़े अपने नबियों को देता है और जाहिर करता है ताकि लोग उन अल्लाह के नबियों की हक्कानियत को तस्लीम करें। इसीलिए हम कहते हैं कि पत्थरों से पानी का जारी होना समझ में आता है। अगर तुम प्यासे हो, हमने कहीं पत्थर में सुराख कर दिया और पानी बहने लग गया तो आप पानी पी लेंगे, हो सकता है थोड़ा बहुत ताज्जुब करेंगे, थोड़ा बहुत ताज्जुब करेंगे, हाँ इन्होंने पत्थर से पानी निकाल दिया। लेकिन दिमाग में तुम्हारी ये तो है कि बहुत सारे पहाड़ों में देखा है हमने पत्थरों के बीच से पानी बहता है। लेकिन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जब प्यासे हुए तो पत्थर से मेरे आका ने नहीं, उंगलियों के बीच से पानी जारी करके दिखाया। समझ में आती है ये बात? पत्थर से निकलना तो समझ में आता, उंगलियों से निकलना, और उंगलियों से मेरे अजीजों पसीना नहीं कि 2 बूंद 4 बूंद निकल गया हो पानी और उसको जमा कर लिया हो, बल्कि सहाबा फरमाते हैं उस वक्त मजमे में 1400 सहाबा थे और सारे सहाबा ने पेट भर कर पानी पिया। पंजाब रहमत हुजूर की उंगलियों से जो निकले उस पानी से सारे सहाबा 1400 सहाबा ने पानी पिया, अपने मवेशियों को, जानवरों को पिलाया, अपने बर्तनों में और अपने मटकों में सब भर भी लिया। और सहाबी फरमाते हैं उस वक्त अगर हम 10,000 भी होते तो वो पानी कम ना होता, इससे ज्यादा की तादाद भी हो। ये जो मौजज़े हैं अल्लाह तबारक व तआला के, नबियों के लिए दिए जाते हैं और ये निशानियां हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुली निशानी थे। अब आगे मैं बताता हूँ। एक तो उनकी पैदाइश ही निशानी है, उनकी विलादत ही एक निशानी है। लेकिन जब आप जवान हुए हैं और लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाए, एक खुदा की दावत, उसके बावजूद लोग निशानियां पूछते रहे क्योंकि वो यहूदियों की जमात में आए थे। बनी इसराइल में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए, उस वक्त यहूदी थे और यहूदी नाफरमान कौम अक्सर नबियों को झुटलाया करते, यहाँ तक कि नबियों का कत्ल भी करने में इनका बड़ा हाथ रहा है। यहूदियों ने तकरीबन 10,000 नबियों को कत्ल किया है। हाँ, हम अल्लाह के नबियों को, कुरान साफ कहता है वयक़्तुलून नबिय्यीन बिग़ैरि हक़ वयक़्तुलून अम्बिया बिग़ैरि हक़, ना हक ये नबियों को कत्ल किया करते थे ये यहूदी, क्योंकि इनकी तबीयत का अगर मसला नहीं मिलता तो नबी को मार देते। इनको अपनी तबीयत का मसला चाहिए होता, शरीयत इनको वैसी चाहिए जैसा वो चाहें। अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम कोई कंप्रोमाइज़ करने के लिए नहीं आते, वो हक के दाई होते हैं, हक के दाई होते हैं। बहरहाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब जवान हुए तो आपको फिर से निशानियां पूछी गईं कि आप अल्लाह के रसूल हैं, आप अल्लाह के नबी हैं, कोई निशानी। अब अल्लाह ताला ने ऑलरेडी उनकी विलादत एक निशानी है, फिर उनको मौजज़े अता किए। कौन कौन से मौजज़े? ईसा अलैहिस्सलाम को 3 मौजज़े और दिए गए, 3 मौजज़े। वो क्या थे? ईसा अलैहिस्सलाम खुद अपनी ज़ुबान में फरमाते हैं, जिसको कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया। क्या है?
احیی الموتى باذن اللہ ابرئ الاکمہ والابرص واحیی الموتى باذن اللہ. اور ایک ہے وانبئکم بما تاکلون وما تدخرون فی بیوتکم. 3 معجزے. توجہ چاہتا ہوں, عیسیٰ علیہ السلام کو 3 معجزے دیے گئے. پہلا معجزہ, کوڑ کی بیماری والے, سفید داغ والے کوئی بھی بیمار آئیں, عیسیٰ علیہ السلام اپنا ہاتھ رکھتے تو صحیح ہو جاتا. ابرئ الاکمہ والابرص, کوڑ والا, سفید داغ والا, یہ بیمار اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آتا تو آپ اس کو ہاتھ پھیر دیتے تو اس کی بیماری ختم ہو جاتی. دوسرا معجزہ, وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ, کہتے ہیں کہ میں مردوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کر دیتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ یہ تھا کہ اگر وہ کسی قبر کو ٹھوکر مارتے تو قبر سے مردہ زندہ کھڑا ہو جاتا, مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرتے عیسیٰ علیہ السلام. کبھی کبھار مٹی کے پرندے بناتے, ان میں پھونک مارتے تو وہ اڑنے لگتے تھے. ہاں, مٹی کے پرندوں کو پھونک مارتے تو وہ اڑنے لگتے زندہ ہو کر. 2 معجزے ہو گئے. تیسرا معجزہ اہم ہے. عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ, تم اپنے گھروں میں بیٹھ کر جو کچھ بھی کھاتے ہو اور جمع کرتے ہو, عیسیٰ علیہ السلام فرماتے میں یہیں بیٹھ کر کے سب بتا دیتا ہوں, ساری چیزوں کی میں خبر دیتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ یہ تھا کہ تم اپنے گھروں میں جو کھاتے ہو, جمع کرتے ہو, سب کی خبر عیسیٰ علیہ السلام کو ہے. یہ ظالم نادان جو میرے نبی کے علم غیب کا انکار کرتے ہیں, قرآن پڑھا بھی ہے کہ نہیں پڑھا ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام جو بنی اسرائیل کے نبی ہیں, جو بعد میں حضور کی امت میں آئیں گے آسمانوں سے, اور آئیں گے حضور کی امت, حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں رہیں گے. اب اندازہ کرو, انہیں اللہ تعالیٰ نے اتنا علم غیب دیا تو کیا میرے رسول کو غیب کا علم نہیں ہوگا؟ ہمارا تو عقیدہ یہی ہے, ہمارا موقف یہی ہے. میرے آقا مدینے میں ہو کر ہماری مسجد کا بھی ملاحظہ فرما رہے ہیں. ہاں, وہ پوری دنیا کو ایسے دیکھتے ہیں جیسے اپنے ہتھیلی کو دیکھتے ہیں. خود میرے آقا نے فرمایا, مسلم شریف کی حدیث ہے, اللہ کے حبیب فرماتے ہیں ان اللہ زوى لی الارض, اللہ نے پوری روئے زمین کو میرے لیے سمیٹ دیا ہے, اور میں پوری روئے زمین کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے ہتھیلی کو دیکھتا ہوں. 3 معجزے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی, یاد رکھیے گا. اب میرا سوال بھی سن لیجئے توجہ کے ساتھ. ایک ہے وہ کوڑ کی بیماری اور برس کی, سفید داغ کی بیماری والے کو ہاتھ رکھتے تو کیا ہوتا؟ کیا ہو جاتا؟ صحیح ہو جاتا. حاضر ہے آپ کا دماغ؟ بہت اہم چیز. دوسری چیز ہے مرے ہوئے آدمی کو ٹھوکر مار کر زندہ کر دیتے تھے. چلے 2 ہی پر ہم بات کرتے ہیں. یہ بیماریوں سے شفا دینا کس کا کام ہے؟ عقیدہ تو یہی ہے نا, اللہ کا کام ہے. پھر سوال تو یہاں ان لوگوں کے لیے بھی بن پڑتا ہے جب ہم اپنے مصطفیٰ کے لیے کہتے ہیں یا رسول اللہ شافی و نافی ہو تم, وافی و کافی ہو تم, درد کو کر دو دوا, تم پہ کروڑوں درود. ارے یہ بریلوی شرک کر رہا ہے. رسول کو کہہ رہا ہے شافی ہیں, رسول کو کہہ رہا ہے کافی ہیں. رسول شفا دیں گے؟ جب ہم درود تاج میں پڑھتے ہیں دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والالم, ہمارے رسول بلاؤں کو دفع کرنے والے, وباؤں کو دفع کرنے والے, درد کو دور کرنے والے, ہر کرب سے آزاد کرنے والے. ہم پڑھتے ہیں درود میں تو اس پر کچھ لوگوں کا پیٹ درد ہوتا ہے اور کہتے ہیں کیسے تم رسول کو کہہ رہے ہو کہ وہ بیماریوں سے دور کرنے والے ہیں, وہ کیسے دور کر سکتے ہیں؟ ان سے میرا سوال یہ, قرآن کی کوئی آیت پڑھا بھی ہے یا نہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام خود کہہ رہے ہیں کوڑ کی بیماری اور برس کی بیماری والے کو میں ہاتھ رکھ دوں تو صحیح ہو جاتا ہے. عیسیٰ علیہ السلام ہاتھ رکھ دیں تو صحیح ہو جاتا ہے. اچھا, اس سے بھی بڑی چیز, زندگی دینا اللہ کا کام, موت دینا اللہ کا کام, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت میں ہے. اور مرنے کے بعد دوبارہ اٹھانا یہ تو اور بڑی بات ہے, یہ اللہ کی قدرت میں ہے. اور وہ کام عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں. میرے عزیزو, اب یہ شرک نہیں ہوا؟
عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اگر